जी भाई, बहुत खूब। तो दूसरी नात आपकी हम लोगों ने सुनी। अब तीसरी नात के बारे में आप फरमाइए हमारे नाज़रीन के लिए, क्या कहना चाहेंगे? जी इक़्तिदार भाई, तीसरी नात मेरी जो मैंने इंतखाब की है तीसरी नात की, फिर ये है कि दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़िज़ा राहें। वाह! दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ जहाँ फ़िज़ा राहें, नज़र में ढलती है तैयबा की खुशनुमा राहें। वाह, वाह, वाह! नज़र में डलती हैं तैयबा। नज़र में ढलती हैं तैयबा तैयबा की की खुशनुमा खुशनुमा राहें। राहें। बहुत खूब, बहुत जी, खूब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अल्लाहुम्मा आले सल्ली मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। अला बहुत खूब। मुहम्मद। आ, तो ये है। तो ये आप इसके बारे में हमारे सामीन नाज़रीन से फरमाइए कि ये आमद कैसे हुई और कौन सा मौका था जिस पे आपने इसको तहरीर फरमाया और जी फिर जी, आपने एक महफिल में इसको पढ़ा या मुशायरे में, जहाँ भी रहा। जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया आपसे कि जी हमारी नातें अक्सर रदीफ़वार होती थी और हमें कराची से नातें मिलती थी, रदीफ़ें, जी और उस पे हम नात बाकायदा से लिखते हैं। सब पूरा तबिस्तान लिखता उस पे, जी। जितने भी शुअरा थे हम। फिर बाद में उसकी पजीराई वहाँ होती थी जब हम जाते थे मुशायरों में। तो पहले हमें रदीफ़ें मिलती थी कराची से, फिर हम नात लिखते थे। उसके बाद फिर आमद मामद का कोई सिलसिला होता था, कभी आमद होती थी, कभी आउर्द होता था। बहुत अच्छे, जी, बहुत अच्छे। ज़्यादातर आमद तो हमारी, पता नहीं आमद होती है हमें या नहीं, ज़रूर होती है, बगैर उसके कैसे काम कोशिश से चलेगा। बनती है फिर। नहीं, नहीं, आमद तो तो ज़रूरी है, और ख़ास जी हाँ, करके ऐसे यकीनन यकीनन ऐसी उनकी इजाज़त शख्सियत के से। लिए लिखी जी जाए हाँ, तो उनकी इजाज़त से लिखते थे। बिल्कुल, उन्हीं की बस रज़ा से ही आगे उनकी बढ़ता है। बरकतों से, बिल्कुल जी, जी, जी। उसी नात की बरकत से फिर लिखते थे। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह सुरखरू होते थे क्या बात है। जब हम पेश करते थे। हुँ। तो दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़िज़ा राहें, हाँ, हाँ। नज़र में ढलती है तैयबा की खुशनुमा राहें। वाह, वाह, वाह! तो ये नात जो मैंने लिखी थी, ये बहरे मुजतस में है। हुँ। ये है मफ़ाइलुन फ़इलातुन मफ़ाइलुन फ़इलुन। वाह, वाह! ये फ़इलुन जो है, इस ये जो फ़इलुन आता है इसमें वो है, इसको फ़इलुन को पहले तो मख़बून करते हैं इसको। मुस्तफ़इलुन फ़ा असल बहर जो है इसका मुस्तफ़इलुन फ़ाइलातुन मुस्तफ़इलुन फ़ाइलातुन है। हुँ, हुँ। तो ये मुस्तफ़िलुन फ़ाइलातुन उस सूरत में बनता है, पहले इसको ख़बन करते हैं। हुँ, हुँ। ख़बन वो ज़िआफ़ है। हुँ, हुँ। ज़िआफ़ यानी किसी रुकन में कमी बेशी करना, हुँ, हुँ। उसको ज़िआफ़ कहते हैं। अमेंडमेंट जिसको अंग्रेज़ी में हाँ, कहा अमेंड जाता करते है। हैं। जी, जी। किसी हर्फ़ को गिराना या किसी हर्फ़ को मिलाना, हुँ, हुँ। इस अमल को कहते हैं ज़िआफ़। तो पहले इसको मख़बून किया गया है, यानी मुस्तफ़इलुन में से ख़बन, ख़बन वो ज़िआफ़ है कि सबब खफीफ के साकिन हर्फ को गिरा देते हैं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। पहला सबब खफीफ, उसके पहले हर्फ को, यानी दूसरे, यानी सबब खफीफ के साकिन हर्फ को गिराते हैं। वो होता है उस बहर में है कि मुस्तफ़इलुन। अब जब हम सीन को गिराते हैं तो वो मुतफ़इलुन बन जाता है, सीन उड़ जाता है उसमें से। जी, जी। चूँकि मुतफ़इलुन मुस्तमिल नहीं है, मुस्तमिल नहीं है, इसलिए इसको मुफ़ाइलुन बनाते हैं। वाह! और फ़ाइलातुन से फ़ा का फ़े अलिफ़ फ़ा, हाँ, फ़े अलिफ़ फ़ा से जब अलिफ़ गिराते हैं, हाँ, तो फ़अल हो जाता है। फ़इलातुन हो जाता है। क्या बात है! और अरूज़ और ज़र्ब में जब हम करते हैं, अरूज़ और ज़र्ब के साथ फिर हम असलम करते हैं। हाँ। असलम वो ज़हाफ़ है कि वो पूरा एक वतद मजमू गिरा देना, हुँ, उड़ा देना। वो भी मखसूस है सिर्फ अरूज़ और ज़र्ब आखिरी रुकन के साथ। क्या बात यानी फ़ाइलातुन आता है आखिर में, फ़ाइलातुन, है! वाह, वाह! फ़ाइलातुन। दो सबब खफीफ के दरमियान एक वतद मजमून बैठा है। क्या इस बात पूरे वतद यानी तीन हरफी को
यूं निकाल देने को हम असलम कहते हैं, सलम करते हैं, उसको असलम कहते हैं। तो ये सलम असलम हो गया और मकबूल हुआ, यानी इस बहर मुजतस में ये मुझसे उसने विराट ने भी पूछा था कि ये समझ में नहीं आ रहा कि ये फाइलातुन किस तरह फ़िअलुन बन जाता है। माशाल्लाह, तो आपने अच्छी तरह से बयान कर दिया यहाँ पे, तो वो भी मुझे याद आया, महसूस हो गया विराट मियाँ भी इसको सुन करके। वो थोड़ा सा उनके लिए कंफ्यूजन था ये। नहीं, बड़ी अच्छी बात है, आपने वो कंफ्यूजन उनका क्लियर कर पूरा दिया। मेरे ऐसे ना नादान और नाअहल शख्स को थोड़ा बहुत समझ में आया, तो बड़ी बात है। फाइलातुन के दरमियान में जो है वो एक वतद मजमू है, और इसके इस साइड में और इसके यानी आगे और पीछे दोनों सबब खफीफ के दरमियान में वतद मजमू है। उस तक पूरे वतद मजमू को उठा के यानी गिरा के यानी हस्फ करके जब वतद मजमू तक तो ये फ़ाइल बन जाता है। फ़ाइल चूँकि मुस्तमिल नहीं, इसलिए फ़िअलुन बन जाता है। मुफ़ाइलुन फ़इलातुन मुफ़ाइलुन फ़िअलुन। क्या बात। तो पहला शेर इसका पढ़ लीजिए ताकि फिर हम उसके सुने। दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़ज़ा राहें, नज़र में ढलती हैं तैबा की खुशनुमा राहें। वाह वाह वाह। तो मैं तरन्नुम से पेश कर रहा हूँ आपकी खिदमत में ये नात। इरशाद इरशाद। दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़ज़ा राहें। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दयार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़ज़ा राहें, नज़र में ढलती है तैबा, नज़र में ढलती है तैबा, नज़र में ढलती है तैबा की खुशनुमा राहें। वाह वाह वाह, क्या बात है। यार दिल में जो बनती हैं जहाँ फ़ज़ा राहें। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो हम आपके इस पूरे कलाम को आप ही की आवाज़ में जो प्री रिकॉर्डेड है उसको सुनते हैं, आपकी इजाज़त। जी जी। तो ये हमारे लिए शर्फ की बात है। शुक्रिया जी, ये मौका हमें आपने दिया। दयार दिल में जो बनती हैं जा फ़ज़ा राहें, दयार दिल में जो बनती हैं जा फ़ज़ा राहें, नज़र में ढलती है तैबा, नज़र में ढलती है तैबा की खुशनुमा राहें। दयार दिल में जो बनती हैं जा फ़ज़ा राहें, यक़ीन के साथ इरादे की रोशनी में चलो, यक़ीन के साथ इरादे की रोशनी में चलो, अब उनकी राह से कब तक, अब उनकी राह से कब तक रहें जुदा रहें। दयार दिल में जो बनती हैं जा फ़ज़ा राहें,
سلام پے ہم معجز نما درودوں سے، سلام پے ہم معجز نما درودوں سے، سجی ہوئی ہے مدینے، سجی ہوئی ہے مدینے کی جا بجا رہے، دیار دل میں جو بنتی ہیں جاں فضا ہیں، مسافران دیار نبی خدا حافظ، مسافران دیار نبی خدا حافظ، مریض عشق کو دیتی، مریض عشق کو دیتی ہیں اب شفا راہیں، دیار دل میں جو بنتی ہے جا فضا ہیں، یہ آرزو ہے سباب رہوں مدینے میں، یہ آرزو ہے سباب رہوں مدینے میں، دکھائیے مجھے بلکھا، دکھائیے مجھے بلکاتی آشنا راہیں، دیار دل میں جو بنتی ہیں جا فضا ہیں، نظر میں ڈلتی ہیں طیبہ، نظر میں ڈلتی ہیں طیبہ کی خوشنما راہیں، دیار دل میں جو بنتی ہیں جا فضا ہیں۔ جی صبا بھائی، اب ہم واپس آتے ہیں آپ کے اگلے انتخاب پر، تو اس کے بارے میں آپ کلام فرمائیے۔ میرا اگلا انتخاب بحر متقارب میں ہے۔ جی، بحر متقارب جس طرح بحر متدارک فاعل ہے، اس کے ارکان فاعل ہیں، فاعل کے اپوزٹ جب جاتے ہیں، یعنی فاعل کو اگر ہم الٹا پڑھیں الانفا بنتا ہے، واہ واہ، اور الانفا چونکہ مستعمل نہیں ہے اس لیے فعولن ہو جاتا ہے، یعنی الٹ پیر ہے، فاعل کو الٹا پڑھیں گے پھر الانفا بنتا ہے۔ جی، الانفا کو پر عروض کی زبان میں پڑھیں گے کیا؟ فعولن۔ تو وہاں 4 فاعل تھا اور ادھر 4 فعولن ہیں، واہ اور یہ بھی واہ سالم ہے۔ واہ واہ واہ، بہت اچھے بہت اچھے۔ تو یہ بہت خوبصورت نعت ہے میری، کئی بار کئی جگہوں پہ کئی مشاعروں میں پڑھا میں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت پذیرائی ملی مجھے۔
تو پہلے کے بجائے سب سے آخری بار اگر آپ کو یاد ہو کہ کہاں پڑھا تھا آپ نے؟ جہاں تک مجھے یاد ہے شاید آپ کے پروگرام میں بھی کبھی پڑھا ہو یا نہیں، ہمارے مطلب سنیتوں کے پروگراموں میں نہیں، سنیے تو کوئی پروگرام نہیں پڑھا۔ نہیں پڑھا آپ نے؟ اردو انٹرنیشنل یا کہیں جگہ پڑھا؟ نہیں ایسے مجھے یاد ابھی وہ کیا ہے، یہاں ایک مشاعرہ وہاں یہاں کون تھا، اوبن میں ہماری نشستیں ہوتی تھی، وہ سعید خان کی جی بیوی جی ہاں ان کا نام کیا تھا شاعرہ کے؟ جی ہاں، اس وقت ذہن سے اتر رہا ہے، کاٹ دیں گے اس کو۔ بہت ایکٹیو شاعرہ جی تھی وہ، جی ہے ابھی، لیکن یہ کہ اتر نہیں آتی ابھی نہیں آتی ہیں۔ تو ایک مرتبہ انہوں نے مجھے خصوصی مہمان خصوصی بھی بنایا انہوں نے اپنے پروگرام میں، اس میں پڑھا تھا میں نے۔ ارے واہ واہ، 2010 یا 11 میں تھا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو وہ ابھی پیش کرتا ہوں آپ سے، ارشاد آپ ارشاد کی اجازت سے۔ ارشاد، بسم اللہ۔ رہا دل میں روشن خیال سفر، واہ، رہا دل میں روشن خیال سفر، حصار مدینہ جمال سفر، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رہا دل میں روشن خیال سفر، حصار مدینہ جمال سفر۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو اقتدار بھائی یہ بھی انہی نعتوں میں سے ہے جی، جن کو ہم ردیف وار لکھتے تھے، واہ، تو ہمیں ردیف ملا تھا، کیا تھا، سفر، سفر، واہ۔ اس کی تو ردیف ایک لفظی ردیف کی ردیف زیادہ ملتی تھی آپ کو؟ نہیں، ابھی مثلا انگنت دیکھیں، وہ بھی ایک ہی لفظ ہے؟ کیف آفرین، نام بہت ہے، کیف آفرین، ہاں کیف آفرین تو ہو گیا، انگنت اور سفر تو الگ الگ ہو گئے نا، ہاں، ایک لفظ ہے، وہ تو ابھی پھر ان کے چوائس پہ تھا، ہاں ان کی کہ اس ان وقت کے بہن سے میں کیا مناسب پتہ نہیں، وہ جو منتظمین سے ہمارے جی جی قمر بھائی وہاں سے کراچی سے بھیجتے تھے ہمیں ردیف وار، جی جی، تو مختلف ان کی ٹیم چوز کرتے تھے کہ کیا رکھنا ہے کیا نہیں رکھنا ہے، پھر وہ ہمیں۔ تو آپ کے خیال میں ان میں بھی آپس میں گفتگو ہوتی ہوگی کہ کچھ ایک تجویز کی جاتی ہوگی ردیف، اور اس کے بعد پھر ان میں سے مشکل سے کم سے کم لکھیں، میرے خیال اور ہم سے زیادہ لکھتے ہیں۔ وہ واہ واہ، کیا بات ہے، یہ زبردست جو ہے وہ نوک جھوک چلتی رہی ہوگی آپ لوگوں کی، واہ واہ واہ، کیا آپ نے کیا دریچے کھولے ہیں شاعری کے، واہ واہ۔ یہ ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاعری بس آدمی اپنے خیال کو وہ کرتا ہے، نہیں ایسی بات نہیں، اس میں کافی لوگ ایک مصرع لکھنا ایک خون جگر نکالنا ہوتا ہے، کیا بات ہے، چچا غالب جو شیر نکالنا، واہ واہ، ایک مصرع سے اگر یوں ہوتا شاعری آسان ہوتی تو ہر ایک شاعر ہوتا، جی ہاں، ہر کوئی لکھتا۔ مجھے وہ ایک ان کا مصرع یاد آ رہا ہے مرحوم اوم کرشن راحت کا، اچھا، کہ ہماری روح پگھلتی ہے شعر کہنے میں، سبحان اللہ، ہماری روح پگھلتی ہے شعر کہنے میں، تم کہتے ہو شاعری کوئی کام نہیں۔ کیا بات، اور سچ ہے، بالکل نہیں، یہ پختہ شاعری ایسی چیزیں کہہ سکتا ہے، تو کبھی کبھی ان کی روح کو ہم سلام کرتے ہیں۔ کبھی ایک مصرع نہیں آتا، آپ پھر چھوڑ دیتے ہیں اس کو، کیا بات، کئی دن نہیں آتا، بالکل کبھی کوئی مصرع ایک ہفتہ لگتا نہیں آتا، بالکل بچا فرمایا آپ کا، تو اٹک جاتا ہے، بالکل۔ تو اب ہم اٹکے نہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں، آپ کے اس کلام کو ہم سنتے ہیں پورا مکمل، تو یہ لیجیے پیش خدمت ہے۔ رہا دل میں روشن خیال سفر، حصار مدینہ جمال سفر، رہا دل
میں روشن خیال سفر حصار مدینہ جمال سفر کرے روشنی میرے گھر کا طواف کرے روشنی میرے گھر کا طواف یہی ابتدا ہے کمال سفر یہی ابتدا ہے کمال سفر میں بطحا کی گلیوں میں کھو جاؤں گا میں بطحا کی گلیوں میں کھو جاؤں گا میں کب سہ سکوں گا ملال سفر میں کب سہ سکوں گا ملال سفر اب آقا بلائیں گے مجھ کو ضرور اب آقا بلائیں گے مجھ کو ضرور مسلسل ہے میرا سوال سفر مسلسل ہے میرا سوال سفر زمین روک دیتی ہے گردش صبا زمین روک دیتی ہے گردش صبا بلاتا ہے جس دم بلال سفر بلاتا ہے جس دم بلال سفر رہا دل میں روشن خیال سفر حصار مدینہ جمال سفر